लाइक नाजरीन, पाकिस्तान के अंदर कोरोना को ख़त्म करने की वैक्सीन जो है वो आ चुकी है और फ्रंट लाइन हेल्थ वर्कर्स को पहले मरहले में लग भी चुकी है। अब दूसरे मरहले के अंदर जो रजिस्ट्रेशन है 65 साल के ऊपर अफराद की वो शुरू हो चुकी है, मगर सवाल ये है कि मेरे और आपके लिए वो कब दस्तयाब होगी, कब आम आदमी की इस तक रसाई होगी और किस कीमत के ऊपर होगी, ये एक अहम सवाल है। इस वक्त जो एक्टिव कोरोना केसेस हैं नाजरीन, वो पाकिस्तान के अंदर 998 हैं और 47 अमवात पिछले 24 घंटों के अंदर हो गई हैं, तो जो मुस्बत केसेस की शरह है वो सिर्फ 3% है। इसी हवाले से हमने बात करने के लिए दावत दी है डॉक्टर नौशीन हामिद, जो नेशनल हेल्थ सर्विसेज रेगुलेशन एंड कोऑर्डिनेशन की पार्लियामानी सेक्रेटरी हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर नौशीन। और डॉक्टर फैसल महमूद हमें ज्वाइन कर रहे हैं, उनका ताल्लुक आगा खान यूनिवर्सिटी अस्पताल से है, जो वबाई अमराज के माहिर भी हैं। सबसे पहले डॉक्टर नौशीन, आपसे जानने की कोशिश करूंगी कि इस वक्त हम ग्राफ में कहाँ हैं? क्या हम ग्राफ से बिल्कुल नीचे आ चुके हैं और कोरोना वायरस के केसेस अब इतने कम हो गए हैं कि जो इन्फेक्शियस एक उसका मरला था जब हम बिल्कुल क्लाइम कर रहे थे दिसंबर के अंदर, अब हम उसे नीचे आ गए हैं? कहाँ हैं हम ग्राफ के अंदर जी? देखिए जी, इस वक्त नो डाउट के जो पिछले दिनों में, पिछले महीने हमने जो एक स्पाइक देखी थी, उससे तो हालात काफी बेहतर हैं, मगर अभी हमारे ऊपर से ये खतरा खत्म नहीं हुआ। मैं आज के इस्लामाबाद के फिगर्स ही आपके साथ शेयर करूंगी कि ये कोई 2 पॉइंट समथिंग पे आके आज फिर वो 3 पे आ गया है। तो यानी कि अभी आज हमने फिर एक राइज देखा है इस्लामाबाद के केसेस में। तो इसलिए ये अभी ये फ्लक्चुएशंस जो हैं ये चल रही हैं। अभी हम इसको टोटली ये नहीं समझ सकते कि ये टोटल डिक्लाइन पे है। तो अभी वी हैव टू बी केयरफुल और बाकी एहतियाती तदाबीर के साथ साथ अब अल्हम्दुलिल्लाह वैक्सीन आ गई है तो इंशाल्लाह ताला हालात बतदरीज बेहतर हो जाएंगे, बट स्टिल फ्लक्चुएशंस है अभी ग्राफ में जी। डॉक्टर नौशीन, ये बताइए कि आम लोगों को कब तक इस वैक्सीन तक रसाई होगी? देखिए, जिस तरह से ये 65 प्लस की पॉपुलेशन, क्योंकि प्रायोरिटाइज किया गया था पॉपुलेशंस को, तो उसके अंदर पहले हेल्थ केयर वर्कर्स थे हमारे फ्रंट लाइन के, उसके बाद अब हमने जिस तरह से 65 प्लस की पॉपुलेशन को टारगेट किया है, तो उनकी बारी अब मार्च में आ जाएगी। और मैं समझती हूँ कि इसी तरह से बतदरीज जैसे जैसे ये वैक्सीन की क्वांटिटीज हम रिसीव करते जाएंगे, क्योंकि अब मल्टीपल सोर्सेज से वैक्सीन आनी शुरू हो जाएंगी। अभी तो साइनोफार्म हमारे पास था, मगर इस महीने के एंड पे एस्ट्राजेनेका की जो है वो हम लोग कोई 60 लाख डोजेज एक्सपेक्ट कर रहे हैं। उसके अलावा कैंसिनो बायो की भी जो 1 मिलियन डोजेज हैं वो हम इसी क्वार्टर में एक्सपेक्ट कर रहे हैं, और फिर नेक्स्ट क्वार्टर में बाकी 20 मिलियन जो है वो इंशाल्लाह ताला आ जाएंगी। तो ये बतदरीज जैसे जैसे ये वैक्सीन आएंगी, आपको नई पॉलिसीज और नई अप्रोच जो है वो एनसीओसी की तरफ से मिलती जाएगी। और मैं समझती हूँ कि हमारी सोच से पहले हम आम आवाम तक पहुंच जाएंगे, क्योंकि इसी तरह से तो आपके पास कोई बॉल पार्क फिगर है कि जी मार्च में आप कह रहे हैं कि जो 65 साल के ऊपर अफराद हैं उनको लगनी शुरू होगी, तो ये कब तक आप समझें कि 40 साल, 30 साल, 20 साल के पाकिस्तानियों को लगेगी? देखिए, हमारा टारगेट पॉपुलेशन जो है वो 100 मिलियन है, क्योंकि टोटल पाकिस्तान की जैसे 200 मिलियन है, तो उसमें से 100 मिलियन 18 ईयर्स से नीचे के लोग हैं जिनके लिए वैक्सीन जो है वो रेकमेंडेड नहीं है। तो 18 प्लस की जो पॉपुलेशन है वो तकरीबन 100 मिलियन है, वो टारगेट पॉपुलेशन है। इसमें से मैं समझती हूँ कि हम अपना 30% जो अभी तक हमारे पास डाटा है कि वैक्सीन जैसा कवर कर लेंगे, उसके बाद फिर इस साल के आखिर तक मैं समझती हूँ और बहुत एक मेजर चंक पॉपुलेशन का कवर हो जाएगा बाय द एंड ऑफ 2021। ठीक। डॉक्टर फैसल महमूद, आपकी जानिब आऊंगी। ये खबरें आई हैं कि जो हेल्थ प्रोफेशनल्स हैं वो हिचकिचा रहे हैं वैक्सीन लगाने से, इसकी क्या वजह है जी? तो इसके बहुत सारे वजूहत हैं। आई थिंक थोड़ा सा किसी भी वैक्सीन के अंदर वैक्सीन हेजिटेंसी होती है, लोगों को परेशानी होती है कि साइड इफेक्ट्स तो नहीं है, उनको लगाने की जरूरत है कि नहीं है। थोड़ी सी कंफ्यूजन लोगों को इसमें भी होती है कि भैया मुझे कोरोना हो गया, क्या मुझे वैक्सीन लगानी है कि नहीं लगानी। एंड ये सब चीजें हेल्थ के वर्कर से डिस्कस करके ही फिर स्मूथ आउट होती है। बल्कि इस लास्ट हफ्ते ही बहुत सारे ऐसे हेल्थ के वर्कर्स थे जो थोड़े हिचकिचा रहे थे, उनसे जब बात की, जब थोड़ा सा समझाया, तो देन सभी ने फिर लगा ली थी। दूसरी चीज है कि जब हेल्थ केयर वर्कर्स खुद लगाते हैं एंड वो देखते हैं कि उनके दोस्त, उनके दूसरे कोलीग्स लगा रहे हैं, तो फिर उनकी अंदर हिम्मत आती है ये वैक्सीन लगाने के लिए। जी,
ڈاکٹر فیصل، جو ڈاکٹر نوشین بات کر رہی ہیں کہ جی 100 ملین پاپولیشن تک ہم پہنچ جائیں گے، جو 18 سال کی عمر کے لوگ ہیں یا ان سے کم عمر کے لوگ ہیں ان کو تو ویسے بھی ضرورت نہیں ہوگی. از دیٹ اے گڈ اسٹریٹجی؟ So this is a good strategy because یاد رکھیں کہ جب بھی آپ کے پاس ریسورسز لمیٹڈ ہیں then you have to decide کہ کس کس کو دینے کی ضرورت ہے آپ کو یہ. And obviously اسی ترتیب سے مل رہی ہے لوگوں کو. پہلے وہ لوگ جن کے اندر رسک سب سے زیادہ ہے، پھر وہ لوگ جن کے اندر بری بیماری ہونے کی رسک زیادہ ہے یعنی کہ 60 سال سے زیادہ عمر کی، and then بقیہ لوگ. Because اگر آپ کے پاس لاکھوں ویکسین ہوتے اور سبھی کو لگ سکتی تو obviously سبھی کو ایک ساتھ لگ رہی ہوتی. اس کا یہ مطلب نہیں کہ لوگوں کو نہیں لگے گی، یہ جس دیٹ کہ آپ کی باری آنے میں تھوڑی سی دیر ہوگی. اینڈ یہ پوری دنیا میں ویکسین اگر 100 ملین لوگوں کو پاکستان میں لگ جائے ڈاکٹر فیصل، تو وہ جو چین ہے انفیکشس ڈیزیز کا وہ ٹوٹ سکتا ہے. ویکسین لگانے کے بعد بھی پروبیبلی کچھ عرصے تک ہم کو ماسک اور لوگوں سے دور رہنے کی ضرورت ہوگی جب تک بہت ہی بڑی پاپولیشن ہماری ویکسینیٹ ہو جائے. سو یاد رکھیں کہ ایسا نہیں کہ آپ نے ویکسین لگا لی اور اس کے بعد پھر کھلی چٹی مل گئی آپ کو. دوسری چیز ہے کہ ویکسین سے سب سے بڑا جو فائدہ ہوتا ہے وہ یہ کہ اگر بیماری لگنی بھی ہے آپ کو تو بہت شدید نہیں ہوتی. آپ کے ہاسپٹلائزیشن، آپ کے اموات کی شرح میں بہت زیادہ کمی آتی ہے، مگر ان ویکسین سے بیماری ہوتے ہیں جو سیویئر. ٹھیک ڈاکٹر جی، ڈاکٹر نوشین آپ سے آخری سوال پرائس کیپ کے بارے میں آپ سے پوچھنا ہے. پی ایم اے بھی یہ کہہ رہی ہے، پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن، کہ آپ کو کوئی نہ کوئی پرائس کیپ لگانی ہوگی. یہاں پہ دستیاب ہوں گی میڈیسنز اور رسائی انہی لوگوں کی ہوگی جن کے پاس زیادہ پیسہ ہوگا. کیونکہ آپ نے پرائس کیپ نہیں لگائی اور پرائیویٹ کمپنیوں کو آپ نے اجازت دے دی ہے اس کو امپورٹ کرنے کے لیے، تو یہاں پہ صرف وہی افورڈ کر سکے گا جس کے پاس پیسے ہوں گے. دیکھیں، اس میں پہلی بات تو میں یہ کہوں کہ لوگوں کو پرائیویٹ کمپنیز کے پاس جانا مینڈیٹری نہیں ہے، کیونکہ حکومت خود سے اپنی تمام پاپولیشن کے لیے جو ہے وہ ویکسین کو ارینج کر رہی ہے اور وہ ٹوٹلی فری آف کاسٹ ہوگی. پرائیویٹ سیکٹر کو الاؤ ضرور کیا گیا ہے، مگر شاید وہ جو تھوڑے سے لوگ جو پے کرنا چاہتے ہیں. اس میں صرف یہ بتا دوں کہ ڈریپ کا جو ہمارا لا ہے جس کے اندر پرائسنگ پالیسی ہوتی ہے، اس کے اندر ایک ریفرنس کنٹریز کی رینج ہوتی ہے جس کے مطابق پرائسز ڈٹرمن کی جاتی ہیں. یہ ویکسین چونکہ دنیا میں پہلی دفعہ بنی ہے اس لیے لا کے اندر ہمارے پاس وہ ریفرنس رینج موجود نہیں ہے، مگر اس کے اوپر ورکنگ ہو رہی ہے. ہم دنیا سے ڈیٹا اکٹھا کر رہے ہیں، دنیا میں جہاں جہاں اس کی پرائسز فکس ہوں گی وہ ڈیٹا پاکستان. فی الحال آپ لوگ نہیں سوچ رہے کہ پرائس کیپ لگائیں؟ بالکل وقت کی قلت ہے تو آپ سے یہ جواب ضرور چاہوں گی، پرائس کیپ لگے گی کہ نہیں لگے گی جی اس ویکسین کے اوپر؟ اس کے لیے ورکنگ ہو رہی ہے، مگر ابھی تک کوئی ایسا میکنزم ہمارے پاس موجود نہیں ہے ڈریپ کے لا میں جس پہ ہم اس پہ کیپ لگا سکیں. جی بہت بہت شکریہ ڈاکٹر نوشین. ڈاکٹر فیصل محمود آپ نے ہمیں جوائن کیا. تو ناظرین، ویکسین تو آ گئی ہے، یہ کتنی قیمت پر دستیاب ہوگی اس کے اوپر حکومت جو ہے ابھی اپنا کام کر رہی ہے.